मुंशी जी, मुंशी जी, अब बाहर देखे तो सही कितने लोग आए हैं। सरदार साहब, हमारे इलाके के तकरीबन सारे लोग मौजूद हैं। हजारों का मजमा है। दिलावर बेटा, मैं कुछ कहने की इजाजत चाहता हूँ। कहें मुंशी जी, मैं अभी सरदार नहीं बना। आप तो हमारे दिल में उसी दिन सरदार बन गए थे जिस दिन आपके वालिद ने आपको अपना जानशीन चुना था। अभी अगर वो यहाँ होते तो बहुत फख्र महसूस करते। अच्छा, वो कैसे? वो ऐसे है कि पहली बार इस इलाके में एक विलायत से पढ़ा लिखा सरदार मुंतखब हो रहा है। वो जानते थे कि इस इलाके को तारीकियों से निकाल कर इल्म की शमा रोशन करेंगे और इल्म की रोशनी में ये इलाका बेपनाह तरक्की करेगा। फिर ये सब भी तो हो सकता है कि कल को आपकी बेटी पढ़ लिख कर आपका साथ दे। मुंशी जी, क्या आपको लगता है कि ये लोग एक औरत को सरदार के तौर पर तस्लीम कर लेंगे? क्यों नहीं साहब, अगर आप इनको शऊर देंगे और रास्ता दिखाएंगे तो ये लोग यकीनन ऐसा करेंगे, क्योंकि इल्म की शमा इनको तरक्की के नए नए रास्ते दिखाती चली जाएगी इंशाअल्लाह। मुंशी जी, ख्वाब देखना अच्छी बात है, लेकिन ये जरूरी नहीं कि हर ख्वाब पूरा हो। बेटा, ये आपके अब्बा का ख्वाब था जो उन्होंने इरशाद बाबा के साथ मिलकर देखा था। उनका ये ख्वाब था कि इलाके का हर बच्चा, चाहे लड़का हो या लड़की, इस इलाके को तरक्की की बुलंदियों तक ले जाएं और एक पूरी नस्ल जो है वो उस वक्त ही पढ़ लिख सकती है जब उनकी माएँ इल्म की रोशनी हासिल कर लें। काश मुंशी जी, काश ऐसा हो जाए, मगर फिलहाल तो दिल के खुश रखने को गालिब ये ख्याल अच्छा है। चलें, अब दस्तारबंदी का वक्त हो गया है। क्या हम अंदर आ सकते हैं? मुंशी जी, देखे तो सही कौन आया है। साहब जी, इरशाद बलोच और उनकी पोती सब अभी भी आई हैं। अरे वाह, तकरीर से पहले इरशाद बाबा से मुलाकात, लगता है दिन अच्छा गुजरेगा। सलाम सरदार साहब, आपको दस्तार बंदी से पहले परेशान कर रहा हूँ, इसके लिए माजरत। इरशाद बाबा, कैसी बातें कर रहे हैं? आज आपकी मौजूदगी अब्बा जान की कमी को महसूस नहीं होने देगी। आपका आना तो हमारे लिए खुशी और इज्जत का बायस है। ये तो आपका प्यार है सरदार साहब। ये आपके सरदार मुंतखब होने पर हमारी तरफ से कुछ तहाइफ और मिठाई। हुआ भाई, बहुत बहुत शुक्रिया। आप हमेशा तकल्लुफ़ ही करते रहते हैं। वैसे आप अब्बा जान की जगह हैं तो कोई बात नहीं। बेटा, इरशाद बाबा, सब ठीक तो है? क्या हुआ? साहब, वो सब इंतजार कर रहे हैं। भाई, उन्हें कह दो थोड़ा इंतजार और कर लें। जो बेहतर साहब। सबा बीबी, आप दोनों मेरे दफ्तर में आए और सब कुछ बताएं। इरशाद बाबा, मंसूर का सुनकर बहुत दुख हुआ। आप मेरे पास पहले क्यों नहीं आए? ये इनाम खान अब्बा के टाइम से ही ऐसी हरकतें कर रहा है। मैं इलाके की पुलिस से बात करता हूँ कि इसके खिलाफ पर्चा क्यों नहीं काटते वो। सरदार, आप तो जानते हैं पूरी पुलिस फोर्स गांव वालों की तरह इनाम खान से डरती है। तो इस सूरत में आपकी क्या राय है? जो कुछ भी आपके जहन में, मुझे बताइए। मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ? सरदार, पूरा गांव इनाम खान से डरता है, लेकिन उनका डर तब ही मिटाया जा सकता है जब इनाम खान से भी ज्यादा ताकतवर इंसान उनकी और उनकी बेटियों की रखवाली करने की पूरी जिम्मेदारी ले। और वो इंसान आपके अलावा और कोई नहीं हो सकता। कैसी बातें कर रहे हैं इरशाद बाबा? ये इनाम खान का डर नहीं जो गांव वालों को अपनी बेटियों को पढ़ाने से रोक रहा है। ये तो सिर्फ एक बहाना है। ये लोग खुद पढ़ना लिखना नहीं चाहते। ये सही है कि कुछ लोग डर को एक बहाना बनाकर अपनी बेटियों को पढ़ाना नहीं चाहते हैं, लेकिन ये भी सच है कि बहुत से लोग हैं जो अपनी बेटियों को पढ़ाना चाहते हैं और ज़माने के साथ चलना चाहते हैं, लेकिन वो खौफज़दा हैं कि उनकी औलाद का हाल भी इनाम खान के हाथों मंसूर वाला होगा। अब आप ही बताएं, ये खौफ नहीं तो और क्या है? तो ऐसी सूरत में मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ?
میں چاہتی ہوں کہ ایک پڑھے لکھے انسان اور سردار ہونے کے ناطے آپ ہماری موقف کی حمایت آج اپنی تقریر میں کریں، کیونکہ آپ کی بات سن کر نہ صرف سب گاؤں والوں میں ہمت آئے گی بلکہ آپ کی تقریر سے ان کے دلوں میں تعلیم کی اہمیت کا احساس پیدا ہوگا۔ اور اگر نتیجہ اس کے برعکس نکلا اور کسی نے میری بات کا اثر نہ لیا تو معاملہ خراب ہو جانے کا اندیشہ ہے۔ میرا خیال ہے پہلی تقریر میں یہ سب کہنا مناسب نہیں ہوگا۔ ہم بڑی امید کے ساتھ آپ کے پاس آئے ہیں، خدا کے واسطے ہمیں آپ مایوس نہ کریں۔ ارشاد بابا، آپ کی ہر بات سر آنکھوں پر، لیکن میں سردار ہونے کے پہلے ہی دن اپنی عوام کی ناراضگی کا باعث نہیں بن سکتا۔ یہ کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ سردار ہونے کے ناطے تو آپ کا فرض بنتا ہے کہ گاؤں والوں کی بہتری کے لیے ان کی ناراضگی مول لیں، ان کی بھلائی کے لیے کام کریں۔ سردار کا مطلب ہی اپنے لوگوں کی بھلائی اور بہتری ہے، اس کے سوا کچھ نہیں۔ دیکھیں بی بی، میں اپنے فرض اور سردار ہونے کی ذمہ داریاں جانتا ہوں، مجھے اب آپ سے سیکھنے کی ضرورت نہیں۔ اگر آپ کی بات پوری ہو گئی ہو تو دستار بندی کے لیے لیٹ ہو رہا ہوں میں۔ جی بیٹا بولو۔ ہاں ابھی پاپا اسٹیج پر جا رہے ہیں، آپ دیکھنا بیٹا ٹی وی پر، اور وہ ریڈیو پر پاپا کی آواز بھی آئے گی۔ آپ کی ماما بتا رہی تھی کہ آپ نے اسکول کا ہوم ورک نہیں کیا۔ بھائی بہت بری بات ہے بیٹا، آپ کا کام ہے اچھے سے پڑھنا۔ آپ تقریر سن کر فوراً پڑھائی پر توجہ دو۔ اچھا بیٹا، اپنا خیال رکھنا۔ اللہ حافظ۔ آپ کی بیٹی اسکول جاتی ہے؟ ہاں، سارے بچے اسکول جاتے ہیں۔ سارے بچے اسکول نہیں جاتے سردار، خصوصاً اس ملک اور صوبے کی بیٹیاں۔ وہ تقریر کے لیے جانا ہے مجھے۔ نہیں، میں اپنی پہلی تقریر میں یہ بات کیسے کر سکتا ہوں؟ یہ میں کیا سوچ رہا ہوں؟ لیکن یہ بھی سچ ہے، صبا بات غلط نہیں کر رہی تھی۔ تم کیوں بزدل بن رہے ہو دلاور؟ تم تو سردار ہو۔ خدا نے تمہیں یہ عہدے اس لیے نہیں دیے کہ تم خاص ہو، خدا نے تمہیں یہ ذمہ داری اس لیے دی ہے کہ اس کے انسانوں کی خدمت کر سکو۔ تمہیں لوگوں کے دلوں کا حال سمجھنا چاہیے۔ کیا یہ تضاد نہیں کہ تمہاری بیٹی کو آگے بڑھنے کی، پڑھنے لکھنے کی آزادی ہو اور بلوچستان کی بچیوں کو نہ ہو؟ یہی غلطی اس ملک کے بیشتر حکمران کرتے ہیں۔ لیکن یہ تو قائد کا خواب نہیں تھا۔ کیا ہم حکمرانوں کے بچے ان گاؤں کے بچوں کے برابر نہیں؟ کیا ان کی زندگی زیادہ اہم ہے ان ننھی بچیوں کی زندگیوں سے؟ ہم حکمران جب اپنے آپ کو خاص اور باقیوں کو عام سمجھتے ہیں تو یاد رکھو دلاور، یاد رکھو، اللہ سب دیکھ رہا ہے۔ ہاں، اللہ سب دیکھ رہا ہے۔ خاص تو یہ لوگ ہیں جو ہمیں مقام دیتے ہیں۔ اگر ہم اس مقام، کرسی یا دستار کا اصل مقصد سمجھ نہ پائے تو یہ دستار پہننے کا حق کسی طور نہیں ہمیں۔ اور اگر یہ دستار پہن کر سردار بننا ہے تو ان کا بھلا میری ذمہ داری ہے۔ مجھے تقریر میں سبھا کی حمایت کرنی پڑے گی، اور اس کی ہر حال میں ترقی کے کام میں مدد کرنا تمہارا فرض ہے دلاور۔ ہاں، تمہارا فرض۔ بس یہی وقت ہے اپنے باپ کو، اپنے خدا کو اور اپنی عوام کو خوش کر دے دلاور، خوش کر دے۔ سردار ہونے کا اصل فرض ادا کر دے۔ سب لوگوں کو آج یہ واضح ہو جائے کہ سردار ہونے کا حقیقی مطلب کیا ہے۔ سب کچھ بھول جا دلاور، سب کچھ بھول جا، صرف اور صرف اپنا فرض ادا کر۔ اسی میں انسان کی بقا ہے، اسی
اسی میں انسان کی بقا ہے۔